अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशें, लैंडस्लाइड, आसमानी बिजली और क्लाउड बर्स्ट और उसके नतीजे में जो फ्लैश फ्लड्स आए उसकी तबाहकारियों के मनाजिर आज जब 48 घंटे के बाद जो सारे फिगर्स भी सामने आए हैं और जिस तरह से अब नज़र आ रहा है जब इमदादी कार्रवाइयाँ अंडरवे हैं कि बहुत सारे और जो लोग निकल रहे हैं इसमें, यानी जिनकी लाशें निकल रही हैं। पीडीएमए ने आज अदाद शुमार 48 घंटों के ज़रूर शाया किए हैं और उनके मुताबिक अब तक 307 अमवात हो चुकी हैं। लेकिन आज पूरे दिन इस अदाद शुमार के बाद हमने देखा कि जो रिलीफ वर्क जारी है उसमें इन अमवात में भी इजाफा नज़र आ रहा है। दीगर इमदादी कार्रवाइयों में ज़ाहिर है कि लोगों को जिन हिफाजती मकामात पर लेकर गया है उनकी रिहैब का जो सिलसिला है वो भी जारी है। लोग आज जो है देख भी रहे हैं अपनी जगहों के ऊपर वापस आकर भी हमने देखा कि किस तरह से वो मनाजिर भी आपने देखे होंगे कि जहाँ पर लोग वो पानी गुजर चुका है, अब सिर्फ चट्टानें बाकी हैं और जो नुकसानात हैं उसका तखमीना भी लगाया जा रहा है। वो नुकसानात भी बड़े खुल करके सामने आ रहे हैं, यानी कि इस कदर कीचड़ नज़र आ रही है। अब ये तमाम तर मनाजिर आपको याद दिलाएंगे अब से 2 साल पहले जो पाकिस्तान में सैलाब आया था, जिसमें तकरीबन सिंध और खैबर जो बलूचिस्तान है वो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए थे। खैबर पख्तूनख्वा भी हुआ था, लेकिन जो अब खैबर पख्तूनख्वा में तबाही के मनाजिर हैं उसकी मिसाल नहीं मिलती। और ये क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं वो पाकिस्तान को किस हद तक मुतासर कर रहे हैं, ये बिल्कुल इसका मुंह बोलता सबूत है। चाहे वो आज़ाद कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या फिर खैबर पख्तूनख्वा, इसमें जो मानसून के स्पेल आए, उसमें जो क्लाउड बर्स्ट हुए, उससे जो तबाही हुई है इंफ्रास्ट्रक्चर की, जानी और माली नुकसान की, वो सब के सामने है। आज इसी हवाले से बात करेंगे कि इसको मिटिगेट करने के लिए क्या किया जा रहा है। जो इमदादी कर हैं उसके हवाले से भी बात होगी और जिस तबाही पर या जिस पैमाने के ऊपर ये तबाही हुई है उससे भी जानेंगे। अमजद आज हमारे साथ हैं इन फोकस। अरशद अजीज़ साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हैं, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। अरशद साहब, जो अब तक के मनाज़र सामने आए हैं और जो बताया गया है कि सबसे ज़्यादा जिन इलाकों के अंदर मुतासर हुए हैं इस सैलाब से, उसमें मालाकंड डिवीज़न बड़ी बुरी तरह मुतासर हुआ है, बुनैर खुसूसन कि ख़ुद अगर बुनैर का ही डेथ टोल देखा जाए तो वो बेइंतहा ज़्यादा है। आप हमें बताइए कि ग्राउंड के ऊपर क्या सिचुएशन है और ये जो तबाही हुई है खैबर पख्तूनख्वा में, इससे पहले पिछले मानसून का अगर आप जिक्र करें या उससे पहले करें, ये सब नहीं था जो अब नज़र आ रहा है। जी नादिया, पिछले सालों में भी हमने देखा कि 2010 में सैलाब आया, फिर 2011 में सैलाब आया, 2022 में भी सैलाब आया। तो ये हालिया जो साल हैं उसके अंदर ये चौथा बड़ा सैलाब है और ये इतना बड़ा हुआ कि इसके अंदर इतनी हलाकतें हो गई कि चले माजी में उसकी मिसाल नहीं मिलती। जैसे कि आपने बताया कि इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि कोई 350 के करीब जो है अमवात की तस्दीक की जा रही है और काफ़ी सारे लोग लापता हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि पूरा एक गांव के गांव ही वहां से बस्ती से मिट गए हैं। अब उनकी तलाश जारी है। मेरी वहाँ पे अपने नुमाइंदों से भी बात हुई है, वहाँ पे लोगों से भी बात हुई, तो हॉस्पिटल में ऐसी हालत थी कि वहाँ पे लाशें इतनी ज़्यादा आ गई कि वो संभाल नहीं पा रहे थे। फिर वहाँ इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं, आपको पता ही है कि जैसे वाक़या हुआ उसके बाद वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ने फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की। लेकिन वो ऐसा हिली एरियाज़ हैं कि जहाँ पे आप ना कोई मशीनरी ले जा सकते हैं, आपको पैदल ही चलना होगा। और जो नीचे की हालत आपने बताई, तो जब ये पानी आया है, यानी सैलाब जो ऊपर से आया है, वो अपने साथ बड़े बड़े पत्थर लेके आया है, साथ मिट्टी लेके आया है जो कि 2-2, 3-3 फुट वहां पे पड़ी हुई है और इतने बड़े पत्थर हैं कि उसके सामने जो भी आया है वो उसने कुचल लिया है। तो ऐसी हालत में तो अब अरशद साहब, क्योंकि आपने बिल्कुल सही कहा, देखिए ये एक कुदरती आफत है और बुनैर में तो क़यामत सुग़रा नज़र आती है, बिल्कुल जिस किस्म की आपने बताए भी। और जो अब तस्वीर सामने आज जो आई हैं, जब पानी रिसीड करते यानी सैलाबी रेज़ा गुजर चुका है और जो बाकियात हैं जिसमें बहुत बड़ी बड़ी चट्टानें हैं, सवाल ये पैदा होता है कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से हम कई सालों से बात कर रहे हैं, लेकिन ये जिस पैमाने का सैलाब है या जिस किस्म का मानसून स्पेल अब है, क्या आप समझते हैं कि ये मकामी और सूबाई हुकूमतों के बस में था कि इसकी रिस्क असेसमेंट भी सही हो सके और इसके अलावा डैमेज कंट्रोल मिनिमाइज़ किया जा सके?
इसमें कोई शक नहीं कि कुदरती आफत थी, और ये आफत जो होती हैं उससे निपटना इंसान के बस की बात नहीं होती। लेकिन जो आपने कहा मिटिगेशन तो हो सकती है ना, उसको कम तो किया जा सकता है ना, पूरी दुनिया में ऐसे ही है। सही। लेकिन अब यहाँ भी ये देखना है कि पहले इसकी वजूहात क्या है, फिर आप कोई मिटिगेशन की तरफ जाएंगे ना। अब मामला ये है कि यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि कुदरती आफत है, तो हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी उस कुदरती आफत को डबल करने में। अगर मैं बात कर लूँ, ये जिन पहाड़ों की बात हो रही है जहाँ से ये क्लाउड ब्रस्ट हुआ है, ठीक है कि वो एक ऐसा सूरत हाल है कि पाकिस्तान का ग्रीन जो गैसेस है उसके अखराज में हमारा 1% से भी कम शेयर है, लेकिन सबसे ज्यादा मुतासर हम हो रहे हैं। और फिर पाकिस्तान के अंदर भी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा तो बहुत ही कम है, उसके बावजूद भी हम ही मुतासर हो रहे हैं। तो इसकी वजूहात देखने की जरूरत है कि जो बड़े बड़े जंगल यहाँ पे थे उनको काट लिया गया। अब जैसे ये पानी नीचे आता है तो अपने साथ जो, चूंकि जंगल तो कट गया वहां पे, वहां से पानी के साथ साथ जो है रेत, मिट्टी और बड़े बड़े टीले जो हैं उसके साथ आ रहे होते हैं। मामला ये है कि जब दरख्त काटे जाते हैं तो वहां पे लोकल लोग उसकी जड़ें भी काट देते हैं कि चलो इससे हम अपने लिए कोई जला लेंगे इसको। अच्छा। तो ऐसी डिफॉरेस्टेशन जब होगी, और फिर जो बड़ी बात यह है ना कि जी आपने क्या प्लानिंग की है। यानी आपको पता है कि जब पानी ज्यादा आएगा उसकी अपनी एक स्पेस होती है, वहां से वो निकल जाता है बाहर। तो जब आप उसकी स्पेस तंग करेंगे, यानी वो एक उसका नाला जो है या नहर है, उसको आप छोटा करते जाएंगे और उसके इर्द गिर्द जो है तजावजात होती जाएंगी, तो आप मुझे बताएं वो पानी का जो रेला आएगा वो कहाँ जाएगा? वो तो सब कुछ बहा के ले जाएगा। और इसके अंदर हमने ये देखा है कि जैसी पानी आया है, ठीक है, बाज जगहों पे मैं ये बात करता जाऊं कि कुछ देहात ऐसे हैं जो कि पहाड़ों पर हैं, यानी पूरे पहाड़ पे आपको नजर आते हैं। आप किसी भी जगह चले जाएं तो आपको नजर आता है कि ये पहाड़ के ऊपर पूरा एक गांव बसा हुआ है। वो उनके लिए तो कोई चांस ही नहीं बना। मेरी बात हुई एक जो जख्मी है, उसने मुझे बताया कि जी हम तो सुबह नाश्ता कर रहे थे, हमें अंदाजा ही नहीं हुआ और ना हमें इतना टाइम मिला कि हम घर से बाहर निकल सकें, और एक रेला आया पूरे घर को लेके चला गया। सही तो सही। जब होश आया तो हॉस्पिटल में पड़ा हुआ था और बाकी लोगों का पता ही कोई नहीं था। अच्छा, अब ये जो बात आप कर रहे हैं ना, ये वो अर्ली वार्निंग सिस्टम्स जो होते हैं इनको फेस करना ये इंतहाई ज़रूरी है। अरशद साहब, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। मेरे साथ अमजद अली खान साहब हैं जो MNA स्वात से हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। अमजद अली खान साहब, स्वात का भी जो इलाके हैं वो भी हम सबके सामने, जो मनाजिर हैं वो सामने हैं। बताइए इस वक्त तक जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उसमें कौन कौन हिस्सा ले रहा है, और जो तबाही हुई है उसका भी ज़रा जिक्र कीजिएगा कि किस पैमाने पर स्वात में हुई है। अच्छा, शुक्रिया जी। असल में मैं खुद अपने हल्के में था, अभी भी अपने हल्के में हूँ जी, और जो मैंने यहाँ पे देखा, आई वॉज नॉट इवन, इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू बिलीव कि इतनी तबाही यहाँ पे हो सकती है। लेकिन मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात यही है कि इदारे तो सारे वो फाल है, सारे इदारे फील्ड पे है, वहाँ पे काम कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहली बात जिस पे वी हैव टू बी कंसर्न्ड अबाउट, वो जो है वो इशू यही है कि वी हैव टू टेक इट्स वेरी सीरियस। क्लाइमेट चेंज का जो फिनोमेना है और जिससे हमने आज तक आंखें फेरी है, जो सिर्फ उनके लिए पॉलिसीज तो बनाते हैं लेकिन पॉलिसीज के इम्प्लीमेंटेशन पे हम काम नहीं करते। एंड दिस इज आई थिंक अ वेरी बिग फ्लॉ। पाकिस्तान में अगर ओवरऑल हम देखें तो हम ओवर लेजिस्लेटिव एक कंट्री बन गए हैं, जो लेजिस्लेशन तो बहुत ज्यादा करते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते। अब जिस तरह मेरे भाई बात कर रहे थे ये डिफॉरेस्टेशन पे, डिफॉरेस्टेशन में मैंने 1000 मरतबा वहाँ पे बात उठाई कि खुदा के लिए डिफॉरेस्टेशन के लिए कुछ करे, अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी आप दे सकते हैं, आप दे दे यहाँ पे। लेकिन आज तक हम उनको कन्विंस नहीं कर सके, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे सुई गैस के अगर आप देखें तो प्रेशर भी वो अपर थ्रेशोल्ड पे है, यहाँ पे प्रोडक्शन भी हमारी इतनी प्रोडक्शन है कि हम बड़े आसानी के साथ अपनी आबादियों को एकोमोडेट कर सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उनको इस पे कन्विंस नहीं कर सके। अगर अल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ एनर्जी उन लोगों के पास नहीं होगी तो उसका फिर डेफिनेटली मतलब यही होगा कि जब टेम्परेचर नीचे आ जाता है तो वो जरूर वो डिफॉरेस्टेशन करेंगे, वो दरख्त काटेंगे, क्योंकि इदारे फिर वहाँ पे पहुंच नहीं सकते। तो मिटिगेशन पे हमने ना सिर्फ ये करना है कि हम सिर्फ लेजिस्लेशन करें, बल्कि लेजिस्लेशन पे अमल भी करें।
اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنلی تو بڑے صحیح طریقے سے ہم نے اس بات کو اٹھایا، ہم نے اس مسئلے کو اٹھایا بھی تھا اور لوگوں نے فنڈ دینے کا وعدہ بھی کیا تھا، لیکن آج تک وہ فنڈ ہمیں نہیں ملا۔ اس میں میرے خیال میں 5% کے 10%، اور جو فنڈ ملا ہے وہ ہم نے وہاں پہ استعمال نہیں کیا جہاں پہ اس فنڈ کو استعمال ہونا چاہیے۔ دیکھیں اگر ہم 2022 کی بات کریں، سیلاب آیا یہاں پہ میرے حلقے پہ، سب سے زیادہ امپیکٹ یہاں پہ ہوا۔ آج تک ایک 6 کلومیٹر کا پیچ ہے جو آج تک ہم نہیں بنا سکے۔ میں نے جب میں منتخب ہوا اس حلقے سے تو میں نے بارہا اس پہ بات کی۔ امجد علی خان صاحب ایک منٹ یہاں پہ قطع کلامی کے لیے میں معافی چاہوں گی۔ دیکھیں بہت سارے معاملات جو ہیں وہ صوبائی سطح کے ہیں اور بہت سارے جو ہیں وہ وفاق کی سطح کے ہیں جن کا انرجی کا ظاہر ہے جو آپ ذکر کر رہے ہیں۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، لیکن کہیں نہ کہیں اس ڈیفارسٹیشن کو روکنا بھی ضروری ہے، اس لیے کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اس سیلاب کے اندر جب پانی چلا گیا ہے تو کتنی لکڑیاں ہی لکڑیاں آپ کو پوری نظر آتی ہے، جو کہ ٹمبر مافیا بھی ہے۔ اس میں صرف وہ لوگ نہیں ہیں جو انرجی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جو وہاں پہاڑوں پر رہتے ہیں، بلکہ باقاعدہ اسمگل ہوتی ہے لکڑی، یہ آپ کو بھی پتا ہے۔ بالکل، دیکھیں میری بات سنیں، میں یہ نہیں کہتا کہ صوبائی حکومت کی اس میں غفلت نہیں ہے ڈیفارسٹیشن میں۔ دیکھیں میں اوورآل یہ ڈیزاسٹر اتنا بڑا ہے کہ اگر ہم ایک بلیم گیم شروع کریں کہ یہ وفاقی حکومت نے یہ کیا اور صوبائی حکومت کا یہ حصہ ہے، تو میرے خیال میں پھر ہم اس کا وہ نتیجہ نہیں نکال سکیں گے جو ہمیں نکالنا چاہیے۔ آج تک پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتے ہیں۔ اگر پولیٹیسائزیشن سے زیادہ ہم یہ کریں کہ ایک پازیٹیو ڈیبیٹ کر کے اور ایک اس طرح کی جہاں پہ پالیسی گیپس ہے وہ فل کر کے اگر ہم ہولسٹک ایک اپروچ اپنائیں تو میرے خیال میں اس کا نہ صرف ہمارے لیے فائدہ ہوگا بلکہ ہمارے قوم کے لیے بھی فائدہ ہوگا۔ میں دیکھیں احساس بندے کو تب ہوتا ہے جب آپ جا کے وہاں پہ ایک باپ کو میں نے آج روتے دیکھا، ان کی 4 بیٹیاں تھیں اور چاروں کی چاروں وہ مر گئی ہیں یہاں پہ اس سیلاب میں، اور جب وہ میرے سامنے رو رہا تھا نا تب بندے پہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی آفت ہے اور ان کی کتنی بڑی بربادی ہوئی ہے یہاں پہ۔ اب دوسرے خاندان سے جب ہم ملے اور دوسرے خاندان کی جو ہم نے سنا کہ وہ کس طریقے سے اس پہ یہ آفت آئی، تو اصل میں مسئلہ یہ کہ اوورآل میرے خیال میں سیاست سے بالاتر ہو کے اگر ہم اس پہ بات کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ صوبائی حکومت کی جہاں پہ غفلت ہوگی، بغیر اس کے کہ ہماری افیلیشن ہے صوبائی حکومت سے، ہم بالکل یہ پوائنٹ آؤٹ کریں گے، بالکل ان کے سامنے یہ بات رکھیں گے کہ یہاں پہ آپ لوگ کی بالکل غفلت ہے، آپ لوگوں نے اس کے متعلق کچھ کرنا ہوگا۔ اور یہ پہ اگر فیڈرل حکومت کی ہے تو ہونا یہ چاہیے کہ فیڈرل حکومت اپنے غفلت کو دور کرے اور اس کے لیے کام کرے۔ ادروائز وی ڈو ناٹ ہیو اینی تھنگ ٹو بی، وہ جو ہوپ فل ہے یا آپٹیمسٹک ہے، میں تو سیریسلی بندہ ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہے۔ نہیں آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ جب اتنی بڑی تباہی اتنی بڑے پیمانے پر آپ دیکھیں تو انسان اگر پوزیشن میں ہو اور پھر آف کورس اس لیجسلیشن میں ہو تو پھر وہ یہ ضرور سوچتا ہے کہ اس سب کے ہوتے ہوئے ہم کچھ نہیں کر پا رہے تو جو بیچاری عوام ہے وہ کس حد تک پس رہی ہے۔ میں آپ کی طرف واپس آ رہی ہوں امجد صاحب، میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں ارشد عزیز صاحب آپ سے کہ جو ارلی وارننگ سسٹمز کا ذکر ہم نے کئی بار سنا ہے کہ ارلی وارننگ سسٹمز نہ صرف خیبر پختونخوا کی بات نہیں کر رہی بلکہ دیگر جگہوں پر جس میں آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان ہے، پنجاب ہے، سندھ ہے، ان کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ ارلی وارننگ سسٹمز کو نصب کرنا ہوگا تاکہ لوگوں کو ایٹ لیسٹ اس کو میٹیگیٹ کیا جا سکے نا، جو تباہی ہے اس کو کیا جا سکے میٹیگیٹ۔ سو آپ کے خیال میں وہ ان پلیس ہیں یا ابھی وہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئی ہی نہیں ہے؟ نادیہ ایسا ہے کہ جو ارلی وارننگ سسٹم ہے ہمارے پاس وہ سیلاب کے حوالے سے ہے، جو پانی دریاؤں میں آ رہا ہوتا ہے وہ تو ہمارے پاس کے پی گورنمنٹ کے پاس ہے، اور اس پہ لیکن وہ بھی بعض اوقات خراب ہوتا ہے۔ جیسے پچھلی دفعہ سیلاب میں لوگ بہ گئے تھے جو آئے تھے پنجاب سے، وہ جو بات میں کر رہا ہوں، تو اس وقت وہ سسٹم کام نہیں کر رہا تھا، اس کے اندر کچھ مسائل تھے، پھر وہ اسٹاف وہاں پہ اویلیبل نہیں تھا، چلیں وہ تو چیزیں الگ ہو گئیں۔ لیکن یہ جو کلاؤڈ برسٹ کا معاملہ ہے یہ ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے ابھی تک، اور اس کے لیے ظاہر ہے ہمیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ بڑھتا جا رہا ہے اور مزید بھی اس کے امکانات ہیں۔ تو اب حکومت کو چاہیے کہ وہ ظاہر ہے امریکہ میں موجود ہے، جاپان میں ہے، یورپ میں ہے، بہت سارے ملکوں میں ہے یہ چیز،
اور اب چاہیے کہ پاکستان بھی منگوا لے، کیونکہ آپ نے دو کام کرنے ہیں نا، ایک شارٹ ٹرم میجرز لینے ہوں گے، لانگ ٹرم لینے ہوں گے. تو شارٹ ٹرم میں تو چاہیے کہ یہ آپ کے پاس ہو، اور وہ کم از کم آدھا گھنٹہ سے 1 گھنٹہ پہلے آپ کو بتا دیتا ہے کہ جی یہاں پہ یہ امکانات ہیں کہ یہاں پہ کلاؤڈ برسٹ کرے گا اور ایک دم پانی آئے گا. تو کم از کم لوگوں کو پھر وہ وارننگ مل جاتی، تو وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو وہاں سے سائڈ پہ کر لیں. لیکن جس طرح یہ پانی آ رہا ہے، میرا نہیں خیال کہ اتنا ٹائم ملتا ہے لوگوں کو، اور پہاڑی علاقہ ہے، وہاں پہ نکلنے کا بھی کوئی راستہ نہیں ہے. چلے زمین پہ ہو تو بندہ آگے پیچھے ہو جاتا ہے، لیکن جو ہم نے وہاں تصاویر اور جو ویڈیوز دیکھی ہیں تو بہت بڑی تباہی ہے، بہت بڑی تباہی. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں امجد علی صاحب. اب ارلی وارننگ سسٹمز کا تو آپ نے جیسے انہوں نے بھی ذکر کیا ارشد صاحب نے، یہ بتائیے کہ جو پانی کا راستہ ہے، ایک تو وہاں ہم نے دیکھا جس پہ ہمیشہ آپ نے بھی آواز اٹھائی ہے کہ دریا کنارے جو ہوٹلز بنا دیے جاتے تو ظاہر ہے دریا کا بہاؤ ہوگا تو وہ لے کر جائے گا، لیکن یہاں پہ جو کلاؤڈ برسٹ ہوئے، جو فلیش فلڈز آئے، اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ باقاعدہ جو ایٹ دا فٹ آف دا ماؤنٹین، اور یعنی جو شہر، جو اربن سینٹرز بنے ہوئے ہیں، وہاں پر پورے گھر، دکانیں اور پورے بازار وہاں سے یہ گزرا ہے. تو یہ کیا ہم یہ سمجھیں کہ یہ پانی کی اوریجنل واٹر وے تھی جس کے اوپر یہ ساری کنسٹرکشن ہوئی ہیں، یا یہ سمجھیں کہ پانی نے بس اپنا راستہ اختیار کیا ہے؟ دیکھیں، جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ ہم یہاں پہ لیجسلیشن تو بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن بالکل ہوتی نہیں ہے. اب یہاں پہ اگر یہ جو ریور پروٹیکشن ایکٹ ہے، اگر اس کی ہم بات کریں تو یہ 2004 میں یہ قانون بنا ہے، لیکن آج تک یہ لوگ آبادیاں بناتے گئے، ٹھیک ہے، اور کسی نے کچھ نہیں کہا. اس میں ایک حکومت، میرے خیال میں ایک حکومت کی ہم بات بھی نہیں کر سکتے، ہر حکومت اس میں انوالو ہے، کیونکہ پہلے اس کی ایم ایم اے کی حکومت تھی، اس کے بعد پھر یا پہ اے این پی کی حکومت تھی، اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کی حکومت آ گئی. اب لیکن ابھی بھی یہ ہے، لیکن انفارچونیٹلی بات یہ ہے جب ہم لیجسلیشن بھی کرتے ہیں تو لیجسلیشن اس طرح کرتے ہیں کہ عام لوگوں کو یا جو پبلک ریپرزینٹیٹیو ہے جس طرح ہم ہیں، ہمیں اعتماد میں نہ لے کے وہ لیجسلیشن وہ کروا دیتے ہیں. اب ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جب وہ امپلیمنٹیشن کے سٹیج پہ آ جاتے ہیں تو پھر اس میں اتنے ہرڈلز آ جاتے ہیں کہ ہم امپلیمنٹ صحیح طریقے سے وہ کروا نہیں سکتے. تو اصل میں سب سے پہلی بات یہ ہے، وہ جہاں پہ انکروچمنٹ ہے، ہونا یہ چاہیے کہ انکروچمنٹ کے حوالے سے جو قانون ہو اور جہاں پہ امینڈمنٹ کی ضرورت ہو وہ امینڈمنٹ کرا کے اور اس قانون پہ میرے خیال میں وہ عمل اگر کروائے تو یہ بھی ایک بات ہے کہ اس سے ہم ان لوگوں کو بچا سکتے ہیں. صحیح. اور دوسری بات ویری امپورٹنٹ یہ ہے جو ارلی وارننگ سسٹم کی انہوں نے بات کی. دیکھیں یہاں پہ این ڈی اے میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی اگر ہم بات کریں تو سی سی آئی کی مطلب جس طریقے سے یہ فنڈ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، اب بلوچستان اور خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ، ٹھیک ہے، ان چاروں صوبوں میں جو چھوٹی صوبے ہیں ان کو بڑی ریزرویشنز ہیں ان فنڈز کی ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے. انہوں نے آخری جو اس سی سی آئی کی میٹنگ بلائی تھی وہ 2021 میں بلائی تھی، اور اس کے بعد میرے خیال میں 2023 میں. اس کے بعد 1000 مرتبہ انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا لیکن اس پہ کسی نے عمل نہیں کیا، آج تک وہ میٹنگ نہیں ہو سکی. تو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے جو فنڈز ہیں وہ بھی ان ایکولی یا ان ایکوٹی کے بیس پہ یہ لوگ وہاں سے وہاں پہ لے جاتے ہیں. میں اس کی بات کروں گا 2022 میں کتنی تباہی ہماری ہوئی. ہمارے آپ آئیں اور میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا، ابھی کالام دے کے، بحرین دے کے، یہ جو ہماری تحصیل ہے میرے حلقے کے، وہاں پہ اتنی تباہی مچی ہوئی ہے. وزیر اعظم صاحب خود آئے تھے یہاں پہ اور انہوں نے اعلان بھی کیا تھا کہ میں نے 10 ارب کا یہاں پہ اعلان کیا ریہیبلیٹیشن اور ریلیف کے لیے. آج تک میں نے اسمبلی میں 2 مرتبہ یہ کوشچن اٹھایا کہ وہ 10 ارب روپے وہ لگی بھی کہ نہیں لگے. تو مجھے یہ آنسر ملا کہ وہ خیبر پختونخوا کے لیے تھا. میں نے کہا کس مد میں آپ لوگوں نے لگایا، مجھے تو وہ نظر نہیں آتا، کیونکہ 6 کلومیٹر کا پیچ اگر آپ نہیں بنوا سکے تو وہ مجھے نظر نہیں آتا کہ یہاں پہ آپ لوگوں نے لگا لیا. آج تک انہوں نے اس کوشچن کا مجھے آنسر نہیں کیا. دیکھیں تو اصل میں مسئلہ یہی ہے کہ ہم جو فنڈ جو وہاں سے ایک تو ہمیں ملتی نہیں ہے چھوٹی صوبوں کو، دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم مل بھی جاتے ہیں یہاں پہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتے کہ وہ کہاں پہ لگ جاتے ہیں. تو اصل میں یہ ساری چیزیں ہمیں ہونا یہ چاہیے کہ اگر 2010 کے سیلاب سے ہمیں کچھ سیکھتے تو 2022 میں ہمیں نقصان اٹھانا نہیں پڑتا. اگر 2022 سے ہم کچھ سیکھتے تو پنجاب کی وہ فیملی نہیں ڈوبتی، وہ دریا بہا کے وہ نہیں جاتی. اور اگر اس سے ہم سیکھتا تو آج ہی ہمیں نقصان کم اٹھانا پڑتا. لیکن انفارچونیٹلی وی ہیو ناٹ لرنڈ اینی تھنگ فرام ہسٹری اینڈ دیٹ از اے ویری بگ، میرے
मेरे ख्याल में ये डिलेमा है पाकिस्तानी हिस्ट्री का। लेकिन देखें ना, आपने ये बात बहुत अच्छी कही कि अब भी हमें इससे बड़े सीरियसली संजीदा होकर क्लाइमेट चेंज को लेना होगा और जो कवानीन हैं उनकी पर अमल दरामद करना, और फिर उसके बाद ये जो चैलेंजेस हैं इससे निमटने के लिए जो कुछ करना है वो होगा। बेहद शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का फॉर जॉइनिंग अस। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक से, जब वापस आएंगे तो हमारे साथ NDMA से मेहमान होंगे, और क्योंकि अमजद अली खान साहब ने ये कहा है कि NDMA की जो रिसोर्सेज हैं उसकी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन इंतहाई ज़रूरी है, वरना फिर ये जिस पैमाने के ऊपर तबाही हुई है उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि रिकंस्ट्रक्शन और रिहैब का काम किया जा सके। लेट्स टेक अ ब्रेक हियर एंड टॉक अबाउट इट।